बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। ये छोटी सी सूरत 3 आयतों पर मुश्तमिल कुरान करीम फुरकान हमीद की मुख्तसर तरीन सूरत है। छोटी सी सूरत है, लेकिन जो इसके फ़वाइद व बरक़ात हैं, जो इसके मौजज़ात हैं, वो बहुत बढ़ियात है। जो बंदा भी इस छोटी सी सूरत को सिर्फ 3 आयतों पर मुश्तमिल, ये बिल्कुल आसान बच्चे को भी आ जाती है ये सूरत। जो बंदा इस छोटी सूरत को पढ़ लेता है, इसका अमल कर लेता है इस तरीके से जिस तरह मैं आपको ये अमल बताने लगा हूँ, वो बंदा कभी भी गुर्बत तंगदस्ती का शिकार नहीं होता। अल्लाह ताला अपने गायब के ख़ज़ानों से उसको रिज़्क़ हलाल अता फ़रमाता है। अल्लाह ताला उसके लिए गायब से रिज़्क़ हलाल के दरवाज़ों को खोल देता है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सूरत कौसर, इसके इस कदर फ़वाइद है, इस कदर बरक़ात हैं कि उलमाए किराम ने लिखा है और बुज़ुर्गान दीन ने इस अमल को आज़माया है कि सूरत कौसर का अमल इंतहाई मुजर्रब और आज़मूदा अमल है। सूरत कौसर के पढ़ने से इंसान के रिज़्क़ हलाल के अंदर बेतहाशा बरकत हो जाती है। सूरत कौसर के पढ़ने से घर, कारोबार, जान माल के अंदर बरकत हो जाती है। सूरत कौसर के पढ़ने से दुश्मन के शर से हिफाजत मिल जाती है। सूरत कौसर के पढ़ने से आप दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। उसका किया हुआ जादू, उसका किया हुआ तवीज़ उसके मुंह पर वापस लौटा सकते हैं। ये अमल करके जो मैं आज की वीडियो में बताने लगा हूँ, अगर कर्जदार हैं, आपने कर्ज देना है, तो सूरत कौसर पढ़ के आप कर्ज से निजात पा सकते हैं। अगर आपने अपनी बेटी का या अपना या किसी का रिश्ता करवाना है और कोई एहतिमाम नहीं हो रहा, कोई बंदोबस्त नहीं हो रहा, अच्छे रिश्ते की तलाश में है, सूरत कौसर का ये आज़मूदा अमल करें। इंशाअल्लाह आपको ऐसा रिश्ता मिलेगा कि आप सारी ज़िंदगी याद रखेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका ज़ाती घर नहीं है, मकान नहीं है, ज़ाती गाड़ी नहीं है, बंगला नहीं है, मेरे प्यारे दोस्तों, सूरत कौसर का ये आज़मूदा अमल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको आपका अपना घर अता फ़रमाएगा, अपना घर, छत अपनी अता फ़रमाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं, हासिदीन बहुत ज़्यादा हैं, मुनाफ़िकीन बहुत ज़्यादा हैं और इसी तरह लोग आपकी इज़्ज़त नहीं करते, घर वाले आपकी इज़्ज़त नहीं करते, बेटा इज़्ज़त नहीं करता, बीवी इज़्ज़त नहीं करती, औलाद इज़्ज़त नहीं करती, तो मेरे प्यारे दोस्तों, सूरत कौसर का ये निहायत ही आसान और मुजर्रब वज़ीफ़ा करके देखें। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको जो है ये इज़्ज़तें अता फ़रमाएगा कि आपके औलाद, आपके चाहने वाले, आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त अहबाब सब जो है आपकी इज़्ज़त करने लग जाएँगे। तो आपने इस अमल को लाज़मी करना है। अब मैं आपको ये अमल बताने लगा हूँ, सूरत कौसर का निहायत ही आज़मूदा मुजर्रब अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वो अमल है जो फ़कीर को बादशाह बना देता है, जो फ़कीर को गनी कर देता है, क्योंकि वो रब है। उसने कुरान करीम फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया है, व तुइज़्ज़ु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशा। फरमाया मैं रब हूँ, मैं हर चीज़ का मालिक हूँ, मैं इस चीज़ पर खुद ताकत रखता हूँ कि मैं जिसको चाहूँ इज़्ज़त दे दूँ और जिसको चाहूँ ज़िल्लत दे दूँ। मुझसे ना कोई पूछने वाला है और ना आज तक किसी ने पूछा है, ना क़यामत तक कोई पूछेगा, क्योंकि वो परवरदिगार है, सारी कायनात को वो चलाने वाला है। तो वो परवरदिगार है, जिसको जितना दे दे उसी के कब्ज़ाए कुदरत में है, वही दे सकता है जितना चाहे। इंसान के बस में नहीं है, बंदे के बस में नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप ये अमल करें। मैं अब आपको ये अमल बताने लगा हूँ। इस अमल के करने से पहले जो निहायत ही ज़रूरी है और हमारी ज़िंदगी के लिए अहम तरीन है, वो है पंजगाना नमाज़। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि मेरी ज़िंदगी सँवर जाए, मेरी आख़िरत सँवर जाए, कब्र सँवर जाए और सिरात पर आसानी हो और मैदान महशर में आसानी हो, हिसाब व किताब में आसानी हो, तो मेरे प्यारे भाई पंजगाना नमाज़ को लाज़मी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। जब तू पंजगाना नमाज़ पढ़ेगा, फिर अल्लाह ने जो हमें वसाइल दी हैं, यही वसाइल कि हम सूरत कौसर पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, ये हमारे लिए रोज़ी के वसाइल हैं, कारोबार के वसाइल हैं। ये अल्लाह ने हमें बयान फरमाया है कि जब तुम परेशान हो तो कुरान को आके पढ़ो, इंशाअल्लाह तुम्हारी परेशानियाँ दूर हो जाएँगी। तो पंजगाना नमाज़ लाज़मी पढ़ें और यही वो नमाज़ है जिसके बारे में हुज़ूर इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नमाज़ मेरी आँखों की ठंडक है। सुभान अल्लाह! लेकिन नमाज़ हुज़ूर की, हम यहाँ नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, कमरी वाले आका मदीने में हमें देख रहे होते हैं और उनकी आँखें ठंडी हो रही होती हैं, खुश हो रहे होते हैं।
اس قدر یہ پیاری نماز ہے۔ حضور امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا دین کا ستون ہے، جیسے یہ دیوار قائم ہے نا، یہ چھت قائم ہے تو یہ چھت دیواروں کے اوپر ہے، یہ ستون ہے۔ اگر دیواریں نہ رہی، اگر ستون نہ رہے تو چھت بغیر دیواروں کے ستون کے کھڑے نہیں ہو سکتی۔ تو ایسے ہی دین کا ستون نماز ہے، جو ہے نماز اگر نہ پڑھا جائے تو دین کمزور ہو جاتا ہے، ایمان ہمارا کمزور ہو جاتا ہے اور ہمارا دل بھی کمزور ہو جاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، پنج گھر نماز کو لازمی پڑھو، لازمی پڑھو۔ یہی جنت میں جانے کا ذریعہ ہے، یہی قبر میں آسانی کا ذریعہ ہے، یہی جہنم سے بچنے کا ذریعہ ہے، یہی پل صراط پر آسانی کا ذریعہ ہے۔ تو پنج گھر نماز لازمی پڑھو اس عمل کو کرنے کے لیے۔ میرے پیارے دوستو، آپ نے کسی بھی دن، اب میں یہ آپ کو عمل بتانے لگا ہوں، وظیفہ بتانے لگا ہوں، آپ نے کسی بھی دن کوئی وقت مقرر کر لینا ہے، کوئی مخصوص وقت، آپ نے اس عمل کو روزانہ بلا ناغہ لگاتار آپ نے 21 دن تک کرنا ہے، لیکن پنج گھر نماز ضروری پڑھنی ہے۔ آپ چاہے فجر کی نماز کے بعد پڑھیں، یا ظہر کی نماز کے بعد، یا عصر کی نماز کے بعد، یا مغرب کی، یا عشاء کی، کوئی بھی نماز پڑھنے کے بعد آپ اسی جگہ پہ بیٹھ جائیں جس جگہ پہ آپ نے نماز پڑھی ہے، یعنی جو آپ کا مصلی ہے، اسی جگہ پہ بیٹھ کے آپ نے یہ سورۃ کوثر، اسی سے پہلے آپ نے جو ہے سورت پڑھ لینی ہے۔ سورۃ کوثر سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے، جو بھی آپ کو درود آتا ہو۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے تو یہ افضل ہو جائے گا، کیونکہ درود ابراہیمی تمام درودوں کا سردار درود ہے۔ درود ابراہیمی یہ ہے: اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ درود ابراہیمی ہم نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 21 مرتبہ سورۃ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، 21 دن تک اور مسلسل یہ پڑھنا ہے، اس میں کوئی ناغہ نہیں کرنا۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ نے لازمی کرنا ہے کہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے 21 مرتبہ سورۃ کوثر 21 دن تک پڑھنی ہے، پھر آخر میں اول آخر درود شریف 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ پھر اللہ کریم کی بارگاہ میں آپ نے اپنی حاجات کو پیش کرنا ہے، دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ رب تعالیٰ آپ کی تمام خواہشات کو پورا فرمائے گا، نیک جائز جو مقاصد ہوں گے وہ پورے ہو جائیں گے۔ ذاتی گھر نہیں ہے، مکان نہیں، کچھ بھی نہیں ہے اگر آپ کے پاس، تو انشاءاللہ رب تعالیٰ آپ کو غنی کر دے گا، وہ فقیر سے امیر کر دے گا، وہ آپ کو عزتیں عطا فرمائے گا۔ بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو زمین سے آسمان پہ گئے ہیں، یعنی کچھ بھی نہیں تھا، حتیٰ کہ ان کے پاس کھانے کے لیے بھی کوئی چیز نہ ہوتی، حتیٰ کہ ان کے گھر میں 2 وقت کا کھانا بھی بڑی مشکل سے بنتا تھا، آج ہم نے ان کو دیکھا کہ رب نے ان کو اتنی عزتیں دی کہ ان کے پاس گاڑیاں، بنگلہ سب کچھ ہے۔ کیا ہے کہ سب دین کی برکت ہے، قرآن کی برکت ہے، انہوں نے ان اعمال کو کیا، اللہ نے ان کو عزتیں عطا فرمائی۔ میرے پیارے دوستو، آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آخر میں دعا ہے اللہ میری اس حاضری کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں امتحانات اور آزمائشوں سے محفوظ فرمائے۔ میرے پیارے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ سمجھ کے دوست اب آپ تک شیئر کریں، جتنے لوگ بھی اس کو دیکھیں گے، اس کا فائدہ نہ صرف مجھے ہوگا بلکہ آپ کو بھی ہوگا، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ جتنے لوگ اس سے مستفید ہوں گے آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا۔ اور اس ویڈیو کو لائک کر دیں، لائک کرنے سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور اس ویڈیو کو جو ہے آپ کمنٹ بھی کریں اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اللہ کی رضا کے لیے، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔